दूसरी तरफ कई मील दूर एक पुरस्कार इमारत के अंदर हर तरफ खामोशी छाई हुई थी। इतने में दरवाज़ा खुला। एक आदमी तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ। सर, अंदर की खबर मिली है? सामने कुर्सी पर बैठे सिकंदर मलिक ने आहिस्ता से नज़रें उठाईं। बोलो। आदमी ने गहरा सांस लिया। ज़ावियर शाह शादी कर चुका है। ये सुनते ही सिकंदर मलिक चंद लम्हे खामोश रहा, फिर बेख्तियार हंस पड़ा। ज़ावियर शाह, और शादी? मुझे यकीन नहीं आता। वो आहिस्ता से अपनी कुर्सी से उठा, खिड़की के सामने जाकर खड़ा हो गया। उसके होंठों पर शैतानी मुस्कुराहट फैल गई। आखिरकार ज़ावियर शाह को भी एक कमज़ोरी मिल ही गई। उसने आहिस्ता से कहा, अब आएगा असल मज़ा। फिर उसने अपने आदमी की तरफ देखा। मुझे इस लड़की की एक एक खबर चाहिए, नाम से लेकर सांस लेने तक। जी सर। ज़ोया की आंख काफ़ी देर बाद खुली। उसने घड़ी पर नज़र डाली। ओह नहीं, आज तो मुझे स्कूल भी जाना है। वो जल्दी से तैयार होने लगी। कुछ ही देर में वो नीचे आ गई। नाश्ता पहले ही मेज़ पर लगा हुआ था। शाह खामोशी से काफ़ी पी रहा था। ज़ोया ने उसकी तरफ देखे बगैर अपना बैग उठाया और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। शाह की नज़र उस पर पड़ी। उसने पुरसुकून लहजे में पूछा, कहाँ जा रही हो? ज़ोया ने बेरुखी से जवाब दिया, मेरी मर्जी, जहाँ चाहूँ जाऊँ। शाह ने चंद लम्हे उसे देखा, फिर बोला, ठीक है, ड्राइवर और बॉडीगार्ड साथ जाएंगे। ज़ोया फौरन बोली, ज़रूरत नहीं, पहले भी अकेली जाती थी, अब भी अकेली ही जाऊंगी। शाह का लहजा पहली बार सख्त हुआ। पहले की बात और थी, अब तुम ज़ावियर शाह की बीवी हो, यूं अकेली कहीं नहीं जा सकती। ज़ोया ने गुस्से से उसे देखा। मैं किसी की कैदी नहीं हूं, और ना ही मुझे किसी मुहाफिज की ज़रूरत है। ये कहकर वो तेज़ी से हवेली से बाहर निकल गई। शाह ने फौरन रियान की तरफ देखा। उसके पीछे जाओ, मगर उसे ज़रा भी एहसास नहीं होना चाहिए कि कोई उसका पीछा कर रहा है। और याद रखना, उसकी हिफाजत में ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं होनी चाहिए। जी शाह। दूसरी तरफ ज़ोया बेखबर स्कूल की तरफ जा रही थी। उसे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि कई नज़रें उस पर जमी हुई हैं। चंद ही फासले पर दो सियाह गाड़ियां खामोशी से उसका पीछा कर रही थीं। एक गाड़ी के अंदर सिकंदर मलिक बैठा था। उसने ज़ोया की तस्वीर देखी, फिर हल्का सा मुस्कुराया। तो ये है ज़ावियर शाह की कमज़ोरी। उसने अपने आदमियों की तरफ देखा। ध्यान से, लड़की को कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए। मुझे सिर्फ उसे हमारे पास लाना है। जी सर। उधर रियान भी दूर से ज़ोया पर नज़र रखे हुए था, मगर अचानक एक तेज़ रफ्तार ट्रक रियान की गाड़ी के सामने आ गया। चंद लम्हों के लिए उसका रास्ता रुक गया। इधर ज़ोया एक सुनसान सड़क से गुजर रही थी। अचानक उसके सामने एक वैन आकर रुकी। उससे पहले कि ज़ोया कुछ समझ पाती, दो नकाब पोश आदमी नीचे उतरे। उन्होंने फौरन ज़ोया का मुंह दबा लिया। छोड़ो मुझे, तुम लोग कौन हो? मगर अगले ही लम्हे उसे जबरदस्ती वैन के अंदर बिठा दिया गया। वैन तेजी से वहां से निकल गई। चंद सेकंड बाद रियान वहां पहुंचा, मगर तब तक बहुत देर हो चुकी थी। उसने खाली सड़क दी और उसके चेहरे का रंग उड़ गया। या अल्लाह, बेगम साहिबा। रियान ने घबराते हुए फौरन शाह को फ़ोन किया। शाह, बेगम साहिबा को उठा लिया गया है। ये सुनते ही शाह फौरन खड़ा हो गया। उसकी आंखें गुस्से से सुर्ख हो गईं। क्या कहा तुमने? रियान ने नजरें झुका ली। शाह में रोक नहीं सका।
وہ لوگ بیگم صاحبہ کو لے گئے۔ شاہ نے غصے میں میز پر مکہ مارا۔ پورا کمرہ گونج اٹھا۔ پتہ لگاؤ، اگر زویا کو ایک خراش بھی آئی تو پوری دنیا جلا دوں گا۔ دوسری طرف زویا کو ایک ویران حویلی میں لایا گیا۔ اس کے ہاتھ بندھے ہوئے تھے۔ وہ مسلسل رو رہی تھی، شاہ پلیز مجھے بچا لیجئے۔ اسی وقت سکندر ملک اس کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ اس نے شیطانی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تمہارا صرف ایک ہی قصور ہے، تم زاویار شاہ کی کمزوری ہو۔ مجھے یقین ہے وہ تمہیں ڈھونڈتا ہوا یہاں ضرور آئے گا۔ پھر شروع ہوگا اصل کھیل۔ ادھر شاہ اپنی گاڑی خود چلا رہا تھا۔ اچانک اس کا فون بج اٹھا۔ بولو۔ ریان کی گھبرائی ہوئی آواز آئی۔ شاہ، پتہ چل گیا ہے، سکندر ملک کے آدمیوں نے بیگم صاحبہ کو اٹھایا ہے۔ چند لمحوں کے لیے شاہ خاموش ہو گیا، پھر سرد لہجے میں صرف اتنا بولا، میں آ رہا ہوں۔ ریان نے فوراً کہا، شاہ آپ مت آئیے۔ شاہ نے سختی سے کہا، وہ میری بیوی ہے، میں خود آؤں گا۔ یہ کہہ کر اس نے فون کاٹ دیا۔ چند ہی منٹوں میں اس کی گاڑی ویران حویلی کے سامنے رکی۔ شاہ غصے سے نیچے اترا۔ اس کی آنکھوں میں صرف آگ تھی۔ سکندر ملک مسکرا رہا تھا۔ آخر کار زاویار شاہ بھی کسی کے لیے بے چین ہو گیا۔ شاہ غصے سے آگے بڑھا، زویا کہاں ہے؟ سکندر ملک ہنس پڑا، اتنی بھی کیا جلدی ہے؟ پہلے اپنے دشمن سے مل تو لو۔ اس نے اپنے آدمی کو اشارہ کیا، لڑکی کو لے آؤ۔ چند لمحوں بعد زویا کو وہاں لایا گیا۔ جیسے ہی اس نے شاہ کو دیکھا، وہ روتے ہوئے چلائی، شاہ مجھے بچا لیجئے۔ یہ سنتے ہی شاہ کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ بجلی کی رفتار سے آگے بڑھا۔ جو بھی سامنے آیا ایک ہی وار میں زمین پر گر گیا۔ کچھ آدمی وہیں سے بھاگ گئے۔ ریان نے فوراً زویا کے ہاتھ کھول دیے۔ زویا دوڑ کر شاہ کے پیچھے آ کھڑی ہوئی۔ شاہ نے سکندر ملک کا گریبان پکڑ لیا اور مسلسل مکے برساتا رہا۔ چند ہی لمحوں میں وہ خون میں لت پت ہو گیا۔ شاہ نے دوبارہ کالر پکڑا اور غصے سے دھاڑا، اگر آج کے بعد کسی نے بھی میری بیوی کی طرف دیکھا تو تمہارا نام و نشان مٹا دوں گا۔ زاویار شاہ اپنی بیوی کے لیے پوری دنیا سے لڑ سکتا ہے۔ یہ سن کر سب کے چہروں پر خوف پھیل گیا۔ سکندر ملک کانپتی آواز میں بولا، غلطی ہو گئی، معاف کر دو۔ شاہ نے اسے زور سے دھکا دیا، آئندہ کبھی ایسا نہیں ہوگا۔ شاہ نے آخری بار اسے زور سے دھکا دیا، پھر زویا کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا اور بغیر پیچھے دیکھے وہاں سے نکل گیا۔ ریان حیرت سے شاہ کو دیکھتا رہ گیا۔ اس نے آج پہلی بار شاہ کا یہ خوفناک روپ دیکھا تھا۔ ادھر زویا خاموشی سے شاہ کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے دل کا سارا خوف جانے کہاں ختم ہو گیا تھا۔ اسے پہلی بار یقین آیا کہ جب تک زاویار شاہ اس کے ساتھ ہے، کوئی اسے چھو بھی نہیں سکتا۔ بے اختیار اس نے شاہ کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ شاہ نے اس کی طرف دیکھا اور ہلکا سا مسکرا دیا۔ پورے راستے زویا خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ شاہ نے پورے راستے زویا کا ہاتھ مضبوطی سے تھامے رکھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اب زویا کو اس کے علاوہ کوئی اور ہاتھ بھی لگائے۔ گھر پہنچتے ہی شاہ نے زویا کو اپنی باہوں میں اٹھا لیا اور سیدھا کمرے میں لے گیا، جہاں اس نے آہستگی سے اسے بستر پر لٹا دیا اور اس کے کپڑے اتارنے کے لیے ہاتھ بڑھایا۔ زویا ایک دم چوک گئی۔ یہ
کیا کر رہے ہیں آپ شاہ؟ شاہ نے خاموشی سے اس کے سارے کپڑے اتار دیے، پھر اسے اپنی باہوں میں اٹھا کر واش روم لے گیا۔ زویا نے آہستہ سے کہا، میں خود نہا سکتی ہوں۔ شاہ نے خاموشی سے جواب دیا، تم میری بیوی ہو، تمہارا خیال رکھنا میرا حق ہے۔ زویا خاموش ہو گئی، شرم سے اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ اس نے اپنا چہرہ شاہ کے سینے میں چھپا لیا۔ شاہ نے بڑی نرمی کے ساتھ اسے نہلانا شروع کیا۔ اس کا شیشے جیسا بدن شاہ کو بے اختیار کیے جا رہا تھا۔ شاہ نے خود پر قابو رکھا، پھر آہستہ سے اسے اپنی باہوں میں اٹھایا اور بستر پر لٹا دیا۔ زویا فوراً شرماتے ہوئے کمبل میں چھپ گئی۔ شاہ ہلکا سا مسکرایا، پھر سکون سے اس کے ساتھ آ کر لیٹ گیا۔ پھر بے اختیار شاہ زویا کی طرف جھکا اور اس نے زویا کے ہونٹوں کو اپنے ہونٹوں میں لے لیا۔ زویا کی سانسیں تیزی سے چلنے لگیں، مگر شاہ اسے چھوڑنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا، اور ایک ہاتھ سے وہ زویا کے سینے کو دبا رہا تھا، جبکہ ساتھ ہی دوسری طرف اپنے لبوں سے اسے چوم رہا تھا۔ اس کے بعد زویا کی سانسیں تیز ہوتی جا رہی تھیں، اور شاہ اس قربت میں پوری طرح کھو گیا تھا۔ زویا کو شاہ کی ہر ادا اچھی لگ رہی تھی۔ اسے ایک عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا، مگر شاہ رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ پھر اس نے وہ کیا جس سے زویا کی ایک سسکی پورے کمرے میں گونج اٹھی، اور اگلے ہی لمحے شاہ نے فوراً اپنے لب زویا کے ہونٹوں پر رکھ دیے۔ آخر کار زویا نے بھی شاہ کا ساتھ دینا شروع کر دیا، اور اسی طرح پوری رات دونوں ایک دوسرے کو سکون کی وادیوں میں لے گئے۔ صبح کی نرم کرنے کھڑکی کے پردوں سے ہوتی ہوئی کمرے میں پھیل رہی تھیں۔ زویا کی آنکھ آہستہ آہستہ کھلی۔ ایک لمحے کے لیے وہ خاموشی سے چھت کو دیکھتی رہی، پھر رات کی ساری باتیں اس کے ذہن میں تازہ ہو گئیں۔ وہ بے اختیار شرما گئی۔ اس نے آہستہ سے کروٹ بدلی۔ شاہ ابھی گہری نیند میں تھا۔ اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ زویا چند لمحے خاموشی سے اسے دیکھتی رہی، پھر آہستہ سے اٹھنے لگی۔ جیسے ہی وہ بستر سے اٹھی، شاہ نے بے اختیار اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا چوک گئی۔ شاہ؟ شاہ نے آدھی کھلی آنکھوں سے اسے دیکھا، مسکرا کر بولا، اتنی صبح کہاں جا رہی ہو مس زویا؟ زویا نے نظریں جھکا لی، ناشتہ بنانے۔ شاہ ہلکا سا مسکرایا، آج نہیں، آج صرف میرے پاس رہو۔ یہ سن کر زویا کے گال پھر سے سرخ ہو گئے۔ شاہ نے اس کا ہاتھ تھاما اور نرمی سے اسے دوبارہ بستر پر لٹا دیا، پھر خود اس کے نازک وجود پر جھک گیا۔ زویا ابھی کچھ کہنے ہی والی تھی کہ شاہ نے اس کے لب اپنے لبوں کی قید میں لے لیے۔ اس کے لمس میں ایسی شدت تھی کہ زویا کی سانسیں بے ترتیب ہونے لگیں۔ شاہ؟ زویا نے بمشکل اس کا نام پکارا، مگر شاہ جیسے کسی اور ہی دنیا میں کھو چکا تھا۔ اس نے ایک ہاتھ سے زویا کی شرٹ ذرا اوپر کی اور اپنی محبت بھری قربت اس کی گردن تک لے آیا۔ زویا کے لبوں سے نکلی ہلکی سی سسکی جیسے اسے اور بھی بے قرار کر گئی۔ اسی بے خودی میں شاہ نے اپنی پینٹ کی زپ کھول دی۔ زویا بھی اپنی ساری جھجک اور مزاحمت بلا کر خاموشی سے اس کا ساتھ دینے لگی۔ شاہ کی محبت بھری قربت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ زویا کو اپنے سحر میں جکڑتی جا رہی تھی۔ اب وہ بھی شاہ کی باہوں کی قید میں ایک عجیب سا سکون محسوس کر رہی تھی۔ اسے شاہ کا یوں بے حد چاہنا دل کی گہرائیوں تک اچھا لگ رہا تھا۔ اگلے ہی لمحے
शाह ने जोया के तमाम कपड़े उतार दिए और मोहब्बत से उसके पेट पर अपने लब रख दिए। फिर दोनों एक दूसरे की कुर्बत में ऐसे खो गए जैसे इस लम्हे उनकी अपनी एक अलग ही दुनिया हो, जहां वक्त भी खामोश होकर ठहर गया था। जोया गहरी नींद में थी। शाह कुछ देर खामोशी से उसे देखता रहा। उसके चेहरे पर बिखरे बाल हटाकर उसने नरमी से उसके माथे पर बोसा दिया। जोया, उसने धीरे से पुकारा, मगर जोया ने सिर्फ हल्की सी करवट बदली और दोबारा इसी सुकून से आंखें बंद कर ली। शाह के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। वो जरा सा झुका और प्यार से उसके गाल को थपथपाया। जान, उठो। जोया ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली। नीमवा आंखों से उसने शाह को देखा और मासूमियत से बोली, क्या हुआ? शाह ने मोहब्बत भरे लहजे में कहा, चलो फ्रेश हो जाओ, फिर आराम से नाश्ता करेंगे। जोया ने हल्की सी नफी में सर हिलाया। मुझे नींद आ रही है। शाह हंस पड़ा। सिर्फ 5 मिनट, फिर चाहो तो दोबारा सो जाना। जोया ने मुंह बनाया, मगर आखिरकार शाह की बात मान गई। शाह ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाया। जोया ने खामोशी से अपना हाथ उसके हाथ में दे दिया। शाह ने उसे आहिस्तगी से सहारा देकर उठाया। जोया अभी भी ऊंगी हुई थी, इसलिए बेइख्तियार उसके बाजू से लग गई। शाह मुस्कुराता हुआ उसे संभाले वॉशरूम की तरफ ले गया, जबकि जोया शर्माई हुई खामोशी से उसके साथ चलती रही। कुछ देर बाद जोया फ्रेश होकर नीचे आई। डाइनिंग टेबल पहले ही खूबसूरती से सजा हुआ था। वो खामोशी से आकर कुर्सी पर बैठ गई। चंद लम्हों बाद जोया और सिकंदर शाह भी मुस्कुराते हुए आकर उसके सामने बैठ गया। नाश्ते का एक लुकमा लेते हुए उसने जोया की तरफ देखा। जानती हो जोया? जोया ने खामोशी से असबात में सर हिलाया। आज मैं जिस सुकून के साथ ये नाश्ता कर रहा हूं, ये एहसास मुझे बरसों बाद नसीब हुआ है। वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर धीमी आवाज में बोला, आखिरी बार तब जब मैं बचपन में अपने अम्मी अब्बू के साथ ऐसे ही एक दस्तरखान पर बैठा करता था। फिर एक दिन सब कुछ खत्म हो गया। मैंने अपने माँ बाप को खो दिया और हालात ने मुझे वक्त से पहले बड़ा कर दिया। उसने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नजरें झुका ली। फिर वो मासूम सा जोयार कहीं खो गया और उसकी जगह जोयार सिकंदर शाह ने ले ली। एक ऐसा इंसान जिससे सब डरते थे, मगर किसी ने यह जानने की कोशिश नहीं की कि उसके अंदर भी एक टूटा हुआ दिल है। शाह ने जोया की आंखों में देखा, लेकिन तुम्हारे आने के बाद लगता है मेरी वीरान जिंदगी में फिर से सुकून लौट आया है। जोया की आंखें नम हो गईं। उसने खामोशी से आगे बढ़कर शाह का हाथ अपने हाथ में ले लिया और धीरे से बोली, अब आप कभी अकेले नहीं होंगे, क्योंकि अब मैं हमेशा आपके साथ हूं। जोयार ने उसका हाथ मजबूती से थाम लिया और उसके लबों पर दिल से निकली हुई एक पुरसुकून मुस्कुराहट बिखर गई। जोयार मुस्कुराया और आहिस्तगी से बोला, उधर आओ। जोया ने शर्माते हुए उसकी तरफ देखा। अगले ही लम्हे जोयार ने नरमी से उसे अपनी गोद में बिठा लिया। उसने मोहब्बत से उसके माथे पर एक बोसा दिया और मुस्कुराते हुए कहा, आज मेरी जान अपने हाथों से नहीं खाएगी, आज मैं खुद उसे अपने हाथों से खिलाऊंगा। जोया के गाल सुर्ख हो गए। जोयार ने एक लुकमा बनाया और नरमी से उसके मुंह की तरफ बढ़ा दिया। जोया ने शर्माते हुए लुकमा ले लिया। जैसे ही वो चबाने लगी, जोयार ने शरारत से उसकी नाक को हल्का सा छेड़ा। इतनी शर्मा क्यों रही हो? जोया ने मसनूई गुस्से से उसे घूरा। फिर दोनों बेइख्तियार एक दूसरे को देखकर जोर से हंस पड़े। उनकी हंसी की आवाज पूरे घर में गूंज उठी और बरसों बाद
وہ گھر واقعی ایک گھر محسوس ہونے لگا۔ یوں ہی ہنستے مسکراتے دونوں نے اپنا ناشتہ مکمل کیا۔ اس صبح نہ کوئی گلا تھا، نہ کوئی شکوہ، صرف محبت، سکون اور ایک نئی شروعات کا احساس تھا۔ شاید قسمت نے انہیں ایک بار پھر موقع دیا تھا کہ وہ ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر اپنے رشتے کو محبت، اعتماد اور ساتھ کے رنگوں سے سجا سکیں۔ اختتام۔